हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिन्होंने इस दुनिया में सबसे पहले कलम कपड़े और हथियार बनाकर इंसानियत के लिए तरक्की के रास्ते खोले, लेकिन जो आप पर सहीफ़ा नाजिल हुआ वो बाइबल से अलग क्यों कर दिया गया? द बुक ऑफ इनॉक एक ऐसा सहीफ़ा जो शायद दुनिया की सबसे पुरअसरार किताबों में एक है, क्योंकि इस किताब में इस कायनात की पैदाइश, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने के पुरअसरार कहानियाँ और ऐसे राज लिखे हैं जो शायद हमारे पढ़े गए तारीख़ से मेल नहीं खाते। जाइम्स, इल्म नजूम, पोर्टल्स और खिलाई मखलूक, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का जंग करना, ये तमाम चीज़ें इस किताब को मज़ीद पुरअसरार बना लेती है। क्या वाकई हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने खिलाई मखलूक से जंग करके इंसानियत को बचाया था? इस्लामी रवायात इसके मुतालिक क्या कहती है? क्या मॉडल साइंस का सबसे बड़ा सवाल यानी एलियंस और पोर्टल्स का हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और दौर से कोई ताल्लुक़ है? हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के तीसरे पैगंबर थे जो हज़रत आदम, हज़रत शीश अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। आपकी पैदाइश कदीम शहर बाबिल में हुई। रिवायतों के मुताबिक हज़रत इदरीस ने दुनिया में लोगों को सबसे पहले लिखने, पढ़ने और तालीम हासिल करने का दर्स दिया। आपका ज़्यादातर वक्त दर्स और तबलीग में गुज़रता था, चुनांचे लोग आपको इदरीस यानी दर्स देने वाला कहकर पुकारने लगे। आप अलैहिस्सलाम हज़रत शीश के 5वें नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे। मौरख़ीन के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम के 500 साल बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले पैदा हुए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे बाद उनके पैरोकार बहुत कम तादाद में बाकी रह गए। काबिल की औलाद ने शिर्क, बदकारी, बेहयाई का बाज़ार गरम कर रखा था। ज़िनाकारी और शराब नौशी आम थी। हर तरफ बुतों की पूजा, आग की परस्तिश हो रही थी। लिहाजा बनी आदम की हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने इदरीस अलैहिस्सलाम का इंतखाब किया। नबूवत के मनसब पर फाइज होते ही आपने अपने कौम के भटके हुए लोगों में तबलीग का काम शुरू कर दिया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम वो पहले इंसान थे जिनको इल्म नजूम, इल्म हिसाब का इल्म बतौर मुअज्जज़ा अता किया गया था। कहा जाता है कि आपको 72 ज़बानों का इल्म था। दुनिया की तमाम कदीम बुनियादी ज़बान मसलन अरबी, सीरियानी, यूनानी, अबरानी और मिस्री ज़बान की बुनियाद आपने ही रखी थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 30 सहीफ़े नाजिल हुए जो उस वक्त के लोगों के लिए रहनुमाई थी। आपने ही असलहा और हथियार बनाने का फ़न आम किया। मौरख़ीन ने लिखा है कि चूँकि बनु काबिल बार बार आपके इलाक़ों पर हमले किया करता था, लिहाजा आपने असलहा बनाया और उनसे कई बार खून रेज़ी जंग भी लड़ी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की 365 साल की उम्र थी। उलमा, मुफस्सिरीन और बहुत से ताबईन का ये कौल है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को ज़िंदा आसमान पर उठा लिया गया था और चौथे आसमान पर आप अलैहिस्सलाम के रूह को कब्ज़ की गई, जहाँ प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात आपसे मुलाकात की थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और उनके ज़माने के मुतालिक मालूमात के 2 मज़ीद ज़राए मौजूद हैं। पहला कदीम सुफेरी तख्तियाँ, दूसरा तौरेत का गुमशुदा सहीफ़ा द बुक ऑफ इनॉक। सन 1946 में बहर मुर्दार किनारे एक गार में 900 कदीम सहीफ़े दरियाफ़्त हुए। ये वही सहीफ़ा है जो हन्नौन यानी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। उन सहीफ़ों में एक बड़ा सहीफ़ा तौरेत गुमशुदा हिस्सों का था, जिसे आज हम द बुक ऑफ इनॉक कहते हैं। द बुक ऑफ इनॉक में तारीख़ इंसानी की एक मुख्तलिफ कहानी मिलती है, जिसमें हज़रत नूह के ज़माने तक के वाक़यात लिखे हैं। इस सहीफ़े में एक ख़ास किस्म के मखलूक का ज़िक्र है जिसे द वॉचर्स कहा गया है। इंजील में इन्हें द फॉलन एंजल कहा जाता है।
اس صحیفے کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں جیسے جیسے اس زمین پر انسانوں کی آبادی بڑھنے لگی تو زمین کی کچھ چیزیں آسمان کے کچھ فرشتوں کے نظر میں آنے لگیں۔ ان فرشتوں کو بنی آدم کی خوبصورت عورتیں بہت پسند آنے لگیں۔ وہ لمبے بالوں والی عورتوں کے فریبتہ تھے، لہٰذا سینکڑوں فرشتے آسمانی راستے سے زمین پر آ گئے۔ انہوں نے ان خوبصورت عورتوں سے زنا کیا اور شادی بھی کی۔ اس دوران ان فرشتوں نے انسانوں کو علم نجوم اور ستاروں کا علم سکھایا۔ ان عورتوں نے جب بچوں کو جنم دیا تو وہ انسان نہیں تھے بلکہ عجیب و غریب دیو ہیکل مخلوق تھے، جسے بائبل میں نیفیلیم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اسلامی روایتوں میں اس طرح کے لمبے قد والے دیو کا ذکر جگہ بہ جگہ ملتا ہے۔ بک آف اینوک کے مطابق وہ فرشتے زمین پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتے تھے اور انسانوں کو اپنے تابع کرنے کی خواہش رکھتے تھے۔ دراصل اہل کتاب یہودا اور نصارہ کا یہ عقیدہ ہے کہ ابلیس ایک فرشتہ تھا اور اس نے جب اللہ کی نافرمانی کی تو وہ مردود ہو کر ابلیس کہلایا، جبکہ قرآن اور حدیث کے مطابق ابلیس ایک فرشتہ نہیں جن تھا۔ لہٰذا اس غلط عقیدے کے بنیاد پر توریت اور عیسائی لٹریچر میں ان مخلوق کو فرشتہ لکھا گیا ہے، جبکہ فرشتے اللہ کے حکم کے تابع ہوتے ہیں، نہیں وہ نافرمان ہوتے ہیں اور نہ گناہ کر سکتے ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ زمین پر ان واچرز کی آبادی بڑھتی گئی۔ انہوں نے انسانوں اور جانوروں کو کھانا شروع کر دیا اور زمین میں خوب فساد کیا۔ خدا نے زمین پر ایک فرشتہ بھیجا جس کا نام ایزاجل تھا۔ اس نے انسانوں کو ہتھیار بنانا سکھایا۔ اس فرشتے نے انسانوں کو ستارے، سیارے اور کائنات کے متعلق علوم سکھائے، اور اسی نے حضرت ادریس علیہ السلام کو جنگ کرنے کے طریقے بھی سکھائے۔ جب ان واچر سے جرائم حد سے زیادہ بڑھ گئے تو اللہ کی طرف سے ان پر عذاب نازل کرنے کا فیصلہ ہوا، لہٰذا وہ واچرز حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئیں اور انہوں نے اللہ سے اپنی سفارش کرائی، لیکن ان کی سفارش قبول نہیں کی گئی، اور آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام کی فوج نازل ہوئی۔ اس فوج نے ان کو زمین کے تہہ میں دفن کر دیا، جہاں وہ 70 نسل یا قیامت تک وہیں دفن رہیں گے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر قدیم سمیری تختیوں میں بھی ملتا ہے۔ ان سمیری ٹیبلٹس کے مطابق خنوخ کے دور میں آسمان کے راستے سے اس زمین پر دوسری مخلوق آئی تھی جن کا نام انوناکی تھا۔ سمیری انہیں خدا مانتے اور ان کی پوجا بھی کرتے تھے۔ ماڈرن ریسرچ کے مطابق انوناکی دراصل ایلین کی نسل تھی جو اس زمین پر آئی تھی۔ ان انوناکی نے ہی انسانوں کو میٹل پروسیسنگ اور مائننگ کا کام سکھایا تھا۔ اس کے علاوہ ایسٹرونومی سائنس، میتھمیٹکس، کاسمیٹکس کا استعمال کرنا اور ہتھیار بنانا بھی سکھایا، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب پروان چڑھی۔ اسرائیلی روایات صحیفہ اینوک، سمیری ٹیبلٹس کے ساتھ اسلامی روایات کو جوڑا جائے تو حضرت ادریس علیہ السلام کی دور کا ایک ایسا خاکہ بنتا ہے جس سے دوسرے سیارے پر خلائی مخلوقات کی موجودگی اور پورٹلز کی موجودگی ثابت ہوتی ہے۔ ممکن ہے کہ وہ فالنس اینجل، واچرز یا انوناکی یا خلائی مخلوق ہوں جو دوسرے پلانٹ سے ہماری زمین پر حملہ ہوئے اور جسے حضرت ادریس علیہ السلام نے جنگ کیا اور انسانی تہذیب کو بچایا۔